इमरान खान ने यही कहा है कि जो सीसीटीवी फुटेज है इन्हीं के पास है, ये ले आए। उन्होंने बड़ा क्लियरली कहा है कि अगर आप हमें सीसी फुटेज दिखा दें और अगर कोई भी हमारा पीटीआई का बंदा या कोई मेंबर, आपके लिए आज दो पैगाम हैं। पहला पैगाम इमरान खान की तरफ से ये है कि इस वक्त जो हमारी असेंबली में बैठ के लोग, पार्लियामेंट में बैठ के लोग फैसले कर रहे हैं, जो नाजायज़ फॉर्म 47 के पैदावार है, जो चोरी करके मैंडेट को असेंबली में बैठे, वो कौम के लिए कैसे फैसले कर सकते हैं और कैसे ये रेजोल्यूशंस पास कर रहे हैं और कैसे ये हमारे जो कानून है वो तब्दील कर रहे हैं, जब उनका कोई हक नहीं बनता कि वो कौम के लिए फैसले करें। उन्होंने कहा है कि सबसे पहले जो उनका मुतालबा उन्होंने पहले भी किया है वो ये है कि पहले स्टोलन मैंडेट, जो कई 100 लोग हैं जिनका मैंडेट चोरी हुआ है, उसको ये वापस करें। ईसीपी के अंदर सबने फाइल किया हुआ है, अपने केसेस लेकर गए हुए हैं, लातादाद केसेस हैं इस वक्त ईसीपी में, और ईसीपी की कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ये इन केसेस के ऊपर जल्द अज जल्द 180 दिन के अंदर फैसले दें। ये कोई इमरान खान भीख में नहीं मांग रहे जो स्टोलन मैंडेट है, ये ईसीपी से जायज़ अपना हक मांग रहे हैं कि आपको पता है कि ये चोरी करदा मैंडेट है और उसको वापस किया जाए। और कहते हैं जब स्टोलन मैंडेट वापस होगा और उससे पहले आपको जो नाजायज़ लोग इस वक्त जेलों के अंदर हैं और जो बेल के ऊपर भी हैं और जिनके ऊपर 9 मई के आपने केसेस बनाए हैं, इनको ख़त्म करना चाहिए। क्योंकि वैसे भी जब ये केसेस को जब हवा लगेगी, जब ये लोगों के सामने आएंगे 9 मई के, क्योंकि हमारा केस अदालत में कल हम लाहौर की एटीसी में थे और हमारी अदालत ने केसेस शुरू कर दिए हैं, उन्होंने सुनना शुरू कर दिए बेल एप्लीकेशंस, और उसके अंदर जब क्या इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर पेश हुआ है तो उसके पास कोई शवाहिद नहीं थे। जज साहब ने भी पूछा कि आपके कोई शवाहिद हैं, उनके पास कोई शवाहिद नहीं थे उनको दिखाने के लिए। और इमरान खान ने यही कहा है कि जो सीसीटीवी फुटेज है इन्हीं के पास है, ये ले आए। उन्होंने बड़ा क्लियरली कहा है कि अगर आप हमें सीसी फुटेज दिखा दें और अगर कोई भी हमारा पीटीआई का बंदा या कोई मेंबर अटैक कर रहा है किसी भी तंसीबात पे, हम उसको पार्टी से बाहर करेंगे और आप लोग उसको सख्त से सख्त सजा दे दें। और अगर हमारा कोई बंदा हुआ जिसने ये जलाया है तो मैं आपसे माफ़ी मांगूंगा, लेकिन बेहतर ये होगा कि आप माफ़ी मांगे, क्योंकि आपको पता है कि ये पीटीआई के लोगों ने नहीं किया, ये तंसीबात को उन्होंने आग नहीं लगाई। तो ये उन्होंने माफ़ी का फैसला कर लिया कि माफ़ी आप मांगेंगे क्योंकि आपने हमारे लोगों पे जुल्म किया। लेकिन अगर हमारा कोई भी बंदा ये तंसीबात जलाता हुआ नज़र आ गया तो इमरान खान ने कहा मैं माफ़ी मांगूंगा। एक तो ये क्लियर हो गया सबको। दूसरा उन्होंने कहा है कि तोशा खाना जो केस चल रहा है इमरान खान पे, और जज साहब को बहुत जल्दी है, वो कहते हैं जी जल्दी से जल्द फैसला किया जाए। वो कहते हैं जी मेरा भी और नवाज शरीफ का जो 12 साल पुराना केस अभी तक सुनने का इनको तौफीक नहीं हो रही। जज साहब को मैं कहता हूँ कि दोनों केस इकट्ठे चला दें। ये वो केस है जिसके अंदर इलीगली नवाज शरीफ ने तोशा खाना से गाड़ियाँ ली थी, जो कि पाकिस्तान के लॉ के मुताबिक आप गाड़ी नहीं ले सकते हैं, ये इजाज़त नहीं है। तो अगर उन्होंने गाड़ी ली है, उनका केस 12 साल से ये जज साहिबान नहीं सुन सक रहे। उन्होंने कहा मैं चाहता हूं कि आप ज़रूर एक और केस करें मेरे पर, लेकिन ये कंडीशन है कि दोनों केसेस इकट्ठे सुने। ये 2 पैगाम थे इमरान खान के, मैंने आपको पहुंचा दिए।
اچھا علیمہ خان صاحبہ، آپ نے کہا کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ معافی مانگیں، اور ڈی جی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس ہوتی ہے وہ عمران خان صاحب کو کہتے ہیں کہ آپ معافی مانگیں، تو دونوں طرف سے ایک دوسرے کو کہا جا رہا ہے کہ معافی مانگے تو معاملات کیسے آگے بڑھیں گے؟ نہیں، عمران خان نے کہا ہے کہ آپ سی سی ٹی وی فوٹیج لے آئیں، کورٹ میں پیش کریں، اور اگر کوئی بھی پی ٹی آئی کا آپ کو ممبر نظر آئے جس نے تنصیبات کے اوپر آگ لگائی ہے، یا کوئی جو اگر انہوں نے یہی کہا ہے نا کہ آگ لگائی ہے، تو اگر کسی نے ایسا کام کیا ہے تو میں معافی مانگ لوں گا اور آپ اس کو سخت سزا دے دیں، یہ انہوں نے کہہ دیا اس کے اوپر۔ تو مینڈیٹ کی آپ بات کر رہی ہیں، 6 مہینے ہو گئے ہیں الیکشن کو بھی، ابھی تک کوئی چانس نظر نہیں آ رہے کہ آپ کو آپ کی سیٹیں بھی ملیں گی یا مینڈیٹ ملے گا، تو کیسے یہ؟ دیکھیں، ای سی پی کی بہت بڑی ذمہ داری بنتی ہے، وہ کانسٹیٹیوشنل ادارہ ہے، اور اگر ای سی پی کا جو ہیڈ کر رہے ہیں، اگر اس کو یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ اس کی آئینی ذمہ داریاں یہ اور اس کو پوری کرنی چاہیے، اگر وہ نہیں پوری کرتا تو آرٹیکل 6 ان کے اوپر لگتا ہے، تو اگر وہ اپنی پوری کر لے تو بہتر ہے۔ اور یہ کیسز آپ کو پتہ ہے کہ کتنے گئے ہوئے ہیں ای سی پی میں، ٹرائیبیونلز کے آگے گئے ہوئے ہیں، تو ان کو فیصلہ کرنا چاہیے، اسٹولن مینڈیٹ واپس کرنا چاہیے، اور جب واپس ہو جائے گا، عمران خان کہہ رہے ہیں، پھر بہتر ہوگا کیونکہ الیکشن کمیشن بھی دوبارہ منتخب ہوگی، اور اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ الیکشن کرا لیں۔ ٹھیک ہے، سپریم کورٹ کے 11 ججز نے کہا کہ یہ الیکشن کمیشن کا شاخسانہ ہے، یہ الیکشن کمیشن کا فتنہ اور فساد ہے۔ اس فتنہ اور فساد کو یہ جو ماشاءاللہ حکومتی یہ کیا کہوں فارم 47 کی ناجائز حکومت اور یہ جو انلیجیٹمیٹ گورنمنٹ ہے، وہ اسے پرپیچویٹ کرنا چاہتی ہے، فراڈ کو۔ ارے بابا، اس فراڈ کو سپریم کورٹ ہونے دیتی ہے، کیونکہ یہ جو مرضی کہہ لیں، یہ ایک تو یہ ہے کہ نشستیں، اب مجھے مطلب سنی اتحاد کونسل میرا کیا تعلق ہے، لیکن مجبور کیا انہوں نے کہ 3 دن دیے، اور انہوں نے کہا کسی میں شامل ہوں تو ہم سارے جو ہے ظاہر ہے وی ہیڈ نو آپشن، لیکن سپریم کورٹ نے اس کو ریکٹیفائی ریمیڈی وہاں سے کر دی، بنیاد سے، ابتدا سے، تو اس لیے مجھے تو نوٹیفائی کر دیا سپریم کورٹ نے۔ 29 لوگوں میں ہوں جنہوں نے، جو سپریم کورٹ کے جو ہے فیصلے میں ہی لکھا گیا کہ چونکہ ان کے فارم میں اور ان کے حلف نامے میں بڑا واضح لکھا ہوا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف ہے، لہذا یہ پاکستان تحریک انصاف کے ایم این اے ہے اور انہیں نوٹیفائی کیا جائے، اور الیکشن کمیشن نے ہم کو کر دیا۔ اب کیا وہ پاسٹ اینڈ کلوز ٹرانزیکشن کو یہ انڈو کر سکتے ہیں؟ یہ بھی ایک ایشو ہے، نہیں کر سکتے۔ یہ سپریم کورٹ کے کیا فیصلے کے اوپر جو ہے یہ بیٹھ سکتی ہے؟ یہ نہیں بیٹھ سکتے سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر۔ تو ان کا یہ کہنا کہ 2017 سے اطلاق ہوگا، وہ بھی نہیں ہو سکتا ہے۔ اب قانون کا سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس کا اطلاق پروسپیکٹو ہوگا، جس طرح پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں ساری کورٹ، اس میں 8/7 کی آپ کو یاد ہوگا، انہوں نے کہا ریٹروسپیکٹو نہیں ہو سکتا اس کا اطلاق، یعنی پیچھے سے اس کا اطلاق نہیں ہو سکتا ہے۔ اس کا اطلاق اس دن سے ہوگا جس دن ایکٹ پاس ہوا، اس کے بعد کے جو کوئی ایسے ٹرانزیکشن تو